हेलो गाइस, आज हम एक नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है पर्ल्स ऑफ विजडम। विजडम का मतलब है अक्लमंदी और पर्ल्स का मतलब होता है मोती, यानी कि अक्लमंदी के मोती। इस सबक को लिखने वाले राइटर का नाम है शेख सादी। शेख सादी ने इस चैप्टर पर्ल्स ऑफ विजडम को लिखा है। शेख सादी एक इंग्लिश राइटर नहीं है, ये एक पर्शियन राइटर है और फ़ारसी में प्रोस लिखा करते थे और फ़ारसी में ही शायरी भी किया करते थे। 1210 में इनकी पैदाइश हुई और 1292 में ये इंतकाल कर गए। मुस्लिम थे। दो मशहूर किताब इन्होंने लिखी थी, एक का नाम था गुलिस्तान सादी और दूसरी किताब को बोस्तान सादी कहा जाता है। और ये दोनों बहुत ही मशहूर किताबें थीं और इस किताब बोस्तान सादी को अमेरिका ने गार्जियन के नाम से इस किताब को 100 टॉप बुक्स में रखा था। सादी हमेशा पॉजिटिविटी इन चीज़ों पर लिखते थे और ऊपर आपकी किताब में रूमी, गज़ाली और सादी के कुछ कोटेशंस दिए गए हैं। सादी कहते हैं, पेशेंस अकम्प्लिशेस इट्स ऑब्जेक्ट वाइल हरी स्पीड्स टू रुइन। सब्र से इंसान को इसका मकसद हासिल होता है जबकि जल्दबाजी इसे तबाही की तरफ ले आती है। सादी फिर कहते हैं, इंडिपेंडेंस इज ऑफ मोर वैल्यू दैन एनी गिफ्ट्स एंड इज रिसीव गिफ्ट्स इज टू लूज इट। आज़ादी की कदर किसी भी तोहफे से ज़्यादा होती है और अगर हम सिर्फ तोहफे वसूल करेंगे तो आज़ादी को हम खो देंगे। इसके अलावा रूमी की कोट्स हैं, वो कहते हैं, यस्टरडे आई वॉज क्लेवर सो आई वॉन्टेड टू चेंज द वर्ल्ड, टुडे आई एम वाइज सो आई एम चेंजिंग माई सेल्फ। कल मैं चालाक था तो दुनिया को तब्दील करना चाहता था, आज मैं अक्लमंद हूँ तो खुद को तब्दील कर रहा हूँ। रूमी एक और एक जगह कहते हैं, रेज योर वर्ड्स नॉट वॉइस, इट इज़ रेन दैट ग्रोज फ्लावर्स नॉट थंडर। अपने अल्फाज को बढ़ाएं, अपने आवाज़ को ना बढ़ाएं। ये बारिश है जिससे फूल खिलते हैं, ना कि बिजली की कड़क। बारिश के बरसने से फूल खिलते हैं, ना कि बादल के गरजने से। इसलिए लहजा बुलंद करने से आपकी बात नहीं सुनी जाती, आपके अल्फाज में जान होना चाहिए। इमाम गज़ाली कहते हैं कि डिज़ायर्स मेक स्लेव आउट ऑफ किंग्स एंड पेशेंस मेक किंग्स आउट ऑफ स्लेव्स। ख्वाहिशात इंसान को बादशाह से ग़ुलाम बना देते हैं और सब्र एक ग़ुलाम को बादशाह बना देती है। अब हम 5 टेक्स्ट यानी 5 कहानी को पढ़ेंगे और 6 मैगज़िम्स यानी कहावतें भी पढ़ेंगे इसी चैप्टर के अंदर। टेक्स्ट 1 में क्या कहानी है, चलिए शुरू करते हैं। 2 भाई थे। एक भाई सुल्तान का नौकर था और दूसरा भाई अपने बाजू से खुद काम करके मेहनत मुशक्क़त करके ज़िंदगी गुजारता था। एक दौलतमंद इंसान यानी कि उसका भाई एक बार अपने बदहाल भाई से पूछता है कि क्यों तुम सुल्तान को सर्फ यानी वो नौकरी नहीं कर लेते। इस तरीके से जो तुम मेहनत करने की मुश्किलात को झेलते हो, इससे तुम्हें निजात मिल जाएगी। अगर तुम सुल्तान की ग़ुलामी में आ जाओ तो तुम्हें निजात मिल जाएगी। ही रिप्लाइड, वो जो गरीब भाई है जो मेहनत मुशक्क़त करता है वो रिप्लाई करता है कि तू क्यों निजात हासिल नहीं कर सकता, तेरी नौकरी से क्यों, कि अक्लमंद इंसान ने कहा है कि बेहतर है इंसान बैठा रहे और जौ का रोटी खाए और बजाय इसके कि वो इंसान सोने के बेल्ट को बांधे और किसी की नौकरी में खड़े रहे। बेहतर ये नहीं कि इंसान अपनी टूटी झोपड़ी में कम खाकर हिक्मरानी करे, ना कि दूसरे बड़े शख्स की गुलामी करके मुर्ग मुसल्लम खाए और उसके सामने अपना सर झुकाए। To live in mortar of quick lime with the hand is better than to hold them on the breast before the अमीर। मोर्टार गोला को कहा जा रहा है। लीवन का मतलब है गूंदना। चूने का बनाया गोला जो कि अपने हाथों से बनाया गया हो बहुत बेहतर है, जबकि वो गोला किसी अमीर के सामने अपने छाती में लिए आप खड़े हो और आप उसकी ग़ुलामी कर रहे हो। हालांकि चूने के पत्थर को गूंदने से यानी क्विक लाइम से हाथ की हथेली कट जाएगी, लेकिन मेहनत अजीम है, इसमें बरकत है।
My precious life was spent in considering what I am to eat in summer and wear in winter. मेरी कीमती ज़िंदगी इन चीज़ों को सोचने में गुजर गई कि गर्मियों में क्या खाना है और सर्दियों में क्या पहनना है. O ignoble belly, be satisfied with one bread rather than to bend the pack in service. इग्नोबल यानी नागवार, ए मेरे नागवार पेट, तू राज़ी हो जा एक रोटी खाने के लिए बजाय इसके कि तू अपनी कमर को झुकाए ग़ुलामी में. इंसान कम खाए लेकिन सर उठा कर जिए, न दूसरों के ग़ुलामी में इसका सर कमर झुका रहे और सोने की रोटी वो चिबाता जाए. क्योंकि ग़ुलामी यानी जॉब वगैरह में क्या होता है, जो भी आपका हेड होगा आपको 10 बातें सुनाकर निकल जाएगा. लेकिन बिजनेस में क्या होता है कि आपका अपना काम मुनाफा हो वो भी आपका, घाटा हो वो भी आपका, आप शायानो शान ज़िंदगी गुजारते हैं. टेक्स्ट 1 आपको समझ आ ही गया होगा, इसमें 2 भाई की कहानी थी. अब हम टेक्स्ट 2 की तरफ जाते हैं. एक बादशाह उसी कश्ती में था जिस कश्ती में उसके साथ एक ग़ुलाम था. वो कभी किसी भी दरिया को नहीं देखा था और वैसल यानी जहाज़ की एक बेसुकीनी का तजर्बा नहीं किया था. वो रोना और ट्रिम्बल यानी कांपना शुरू हो जाता है क्योंकि जहाज़ जो शिप होता है वो बहुत ज़्यादा हिलता डुलता है. इसको कोई भी प्यार से रहमदिली से चुप नहीं करवा पा रहा था. इससे आखिरकार बादशाह भी नाराज़ हो गया कि इस मामले का कोई इलाज नहीं निकल पा रहा है. इस कश्ती में एक अक्लमंद इंसान मौजूद था. उसने बादशाह से कहा, अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं इसे चुप करवा सकता हूँ. बादशाह जवाब देता है कि ये तो तुम बहुत बड़ा एहसान करोगे. अक्लमंद बंदे ने हुक्म दिया कि जो ग़ुलाम है उसे उठाकर फेंक दो पानी में, ताकि वो पानी उसके मुंह में थोड़ा सा चला जाए. बाद में उसे कश्ती से पानी में फेंका गया और उसे बालों से पकड़कर खींचा गया और उसने स्टर्न यानी सख्ती से क्लंज यानी कश्ती के किनारों को अपने दोनों हाथों से पकड़कर वो ऊपर आ गया और फिर एक कोने में जाकर खामोशी से बैठ गया. ये बादशाह को बड़ा ही अजीब लगा कि इस चीज़ में, इस अमल में भला क्या अक्लमंदी थी, और फिर उससे पूछा. अक्लमंद आदमी ने बादशाह के सवाल पर उससे जवाब दिया, जब तक इसने डूब जाने के ख़तरे को ना चख लिया उसे तब तक इस कश्ती की हिफाजत की परवाह ही नहीं थी. वो डरे जा रहा था, भागे जा रहा था, उसे अपनी हिफाजत की परवाह ही नहीं थी. अब उस टैक्स से हमें क्या सबक मिलता है कि एक इंसान किसी बदकिस्मती से बचाव की अहमियत को नहीं जानता, नहीं समझ पाता जब तक कि वो आफत उस पर उतर ना आ जाए. इंसान हमेशा ठोकर खा कर ही सीखता है. तो टेक्स्ट 2 भी अब हमने पढ़ लिया है. टेक्स्ट 3 की तरफ हम चलेंगे. मैंने सहरा में एक अरबी को देखा. वो बैठा था सुनारों की महफिल में, बसरा में बैठा था और वो इन लोगों को कहानी सुना रहा था. ये जो बद्दू यानी कि सहरा में रहने वाले अरबी होते हैं बहुत खाना बदोश यानी ऊँट पर बैठकर सफ़र वगैरह करते हैं. तो वो बद्दू कहानी सुना रहा था कुछ लोगों को. वो कहता है कि मैंने सड़क जो कि सहरा में थी उसमें अपना रास्ता खो दिया और अपनी तमाम खुराक को भी मैंने खर्च कर दिया था. मुझे लगा कि मैं मर जाऊंगा और मुझे अचानक से वहाँ एक बस्ते का नज़ारा दिखा. मैं वो खुशी और इक्तसी यानी हद से ज़्यादा खुशी को कभी नहीं भूल सकता. जब मैंने महसूस किया कि मैंने सोचा कि वो सूखे अनाज हैं, और ना ही मैं भूल सकता हूँ वो गुस्सा, वो मायूसी जब मैं खोला उन बस्तों को जिनमें कीमती मोती पर्ल्स मौजूद थे. इन अ ड्राई डेजर्ट एंड अमंग मूविंग सैंड it is the same to a thirsty man whether he has pearls or shells in his mouth. एक सूखे रेगिस्तान और चलते रेतों के बीच में उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा उस भूखे आदमी को कि उसके हाथ में मोती या सीपी आ जाए. When a man no provision and his strength is exhausted. जब आदमी के पास खुराक ना हो और उसके ताकत कुव्वत ये सब जवाब दे रही हो, ख़त्म हो रही हो. It matters not whether his girdle is adorned and with pearls or postured.
اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس کی جو کمر بند ہے اس پر ایڈون یعنی جڑا ہوا ہو موتیا یا نوادرات یعنی قیمتی اشیاء۔ جب اسے کھانے کی خوراک چاہیے اور اسے موتیا ملے تو اس سے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ ابھی اس کی زندگی کا ٹھکانہ نہیں ہے۔ کہتے ہیں نا کہ زندگی بچی تو لاکھوں پائے۔ تو آپ نے ٹیکسٹ 3 کو بھی بہت اچھے سے سمجھا ہوگا، مجھے معلوم ہے۔ اب ہم ٹیکسٹ 4 کی طرف چلتے ہیں۔ سیج یعنی ایک بابا جو اپنے طالب علم کو سکھا رہے تھے، وہ درویش بابا کہتے ہیں کوئی ہنر سیکھو، کیونکہ دنیا کی جائیداد اور دولت پر کوئی بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ یہ بھی کہ چاندی اور سونا ان پر بھی خطرہ ہوتا ہے، یعنی یہ بھی خطرے میں ہوتے ہیں، کیونکہ ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک چور آپ کے سونا چاندی ایک ساتھ چرا کر لے جائے، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جو مالک ہے ان سونا چاندی کو وہ آہستہ آہستہ کر کے ان کو خرچ کر دے۔ لیکن ایک پیشہ انسان کا زندہ فوارہ اور مستقل کی دولت ہے۔ پروفیشن جو ہوتا ہے وہ بہت بڑا دولت ہوتا ہے، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ایک پیشہ ور آدمی کی امیری چھوٹ جائے، دولت لوٹ جائے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اس آدمی کو، کیونکہ وہ انسان کا پیشہ ہے۔ کیونکہ جو انسان کا پیشہ ہے وہ خود میں ایک دولت ہے، وہ جہاں بھی وہ شخص جائے گا اسے عزت ملے گی اور وہ اونچے مقام پر بیٹھے گا، جبکہ وہ انسان جس کے پاس کوئی ہنر نہیں ہوگا وہ روٹی کے ٹکڑے جمع کرے گا اور وہ اپنی زندگی میں مشکلات کا سامنا کرے گا، مشکلات دیکھے گا۔ ٹیکسٹ 5 کی طرف آتے ہیں۔ ٹیکسٹ 4 میں بھی بالکل چھوٹی سی کہانی تھی، بابا اور درویش کے جو کہ طالب علم کو ایک تعلیم دے رہے ہیں کہ پروفیشن از اے ویلتھ، پروفیشن ہی مطلب پیشہ ہی دولت ہے۔ ٹیکسٹ 5 کی طرف آتے ہیں۔ میں نے سنا ہے ایک عقل مند انسان کو یہ کہتے ہوئے کہ کوئی بھی انسان اپنی حماقت کا اظہار نہیں کرتا سوائے ایک شخص کے۔ کوئی خود سے یہ تھوڑی کہے گا کہ میں بے وقوف ہوں، سوائے ایک کے جو بات کرنا شروع کرتا ہے جبکہ دوسرے نے اب تک اپنی بات کا اختتام نہ کیا ہو۔ تو دراصل بات کاٹنے کو یہاں سادی بے وقوفی کی علامت کہہ رہے ہیں، اور بات کاٹنا بد اخلاقی کو بھی واضح کرتا ہے۔ اب کہتے ہیں کہ ابے ہوشیار آدمی، شیورڈ یعنی کہ ہوشیار، الفاظ کے سر ہوتے ہیں اور اس کے دم بھی ہوتے ہیں۔ اپنے الفاظ کو شامل نہ کرو دوسرے لوگوں کے الفاظ کے درمیان، تو ہر وہ شخص جو ذہانت رکھتا ہے، جس کی سوچ ہوتی ہے، ایک ہوشیار کبھی بھی دوسروں کے بیچ میں نہیں بولتا، بلکہ وہ تب اپنے الفاظ ادا کرتا ہے جب تک وہ خاموش نہ ہو جائے، بولتا ہوا شخص چپ نہ ہو جائے۔ اب ہم میگزینس پڑھیں گے، یہاں 6 میگزینس دیے ہوئے ہیں، یعنی کہ اب ہم جو پڑھنے والے ہیں وہ کہاوت ہے۔ پہلی کہاوت میں کیا کہا جا رہا ہے؟ جائیداد انسان کے سکون کے لیے ہے، پیسوں کو جمع کرنے کے لیے نہیں ہے۔ ایک بابا سے درویش سے پوچھا گیا کون خوش قسمت ہے اور کون بد قسمت ہے؟ بابا نے جواب دیا وہ خوش قسمت ہے جو کھا لیتا ہے، وہ خوش قسمت ہے جو کھا لیتا ہے اور بیج بو دیتا ہے، اور وہ بد قسمت ہے جو مر جاتا ہے لیکن اس نے اپنے دولت کو خرچ نہیں کیا ہوتا۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو پیسوں کو سیک کر رکھتے ہیں، بخیل ہوتے ہیں، اپنے پیسے خرچ نہیں کرتے ہیں، اسے انجوائے نہیں کرتے ہیں، بالکل رکھ کر اب کیا اسے قبر میں لے کر جانا ہے۔ دوسرا کہاوت کہتا ہے، یعنی کہ سعدی کہتے ہیں اس کہاوت میں، جو چیز معقول ہے یہ اس کے برعکس ہے۔ وہ ایک رائے کے خلاف ہے کہ انسان تکے لگا کر دوائی کھائے یا وہ ایک قافلے کے پیچھے چلتا رہے بنا اپنے راستے کو دیکھے۔ امام محمد غزالی جن پر اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہوئی، ان سے پوچھا گیا اتنا علم انہوں نے کس طرح حاصل کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ جو چیز مجھے نہیں معلوم تھی اسے مجھے پوچھنے میں، جاننے میں کبھی بھی شرمندگی کا احساس نہیں ہوا، مجھے شرمندگی یا کسی بھی قسم کی جھجک نہیں ہوئی، میں ہمیشہ پوچھ لیا کرتا تھا۔ تیسری کہاوت، ایک کمزور انسان جو کوشش کرتا ہے کہ اپنے بہادری کو شو یعنی ظاہر کرے ایک طاقتور انسان کو، تو وہ اپنے دشمن کی مدد کر رہا ہے۔
کہ اس پر تباہی آ جائے، اس کو گھیر لے. بھائی اگر کوئی بندوق لے کر آ رہا ہے آپ کے سامنے اور آپ اس کو اپنا طاقت کا اظہار کرو گے تو بھائی وہ تو ایک بندوق چلائے گا اور آپ یہاں سے اوپر. تو اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ جو طاقتور مطلب جو سامنے ہو تو اس میں اپنا طاقت کا اظہار نہ کرو، تھوڑا سا خاموش رہو. چوتھی کہاوت، اگرچہ کہ ایک زیور کیچڑ میں گر جائے وہ اپنی قیمت نہیں کھوتی، اور اگرچہ کہ وہ دھول اڑ کر آسمانوں میں چلا جائے تب بھی اس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی. وہ زمین پر بھی تھا تب بھی مٹی تھا، اور آسمان میں بھی چلے گیا تب بھی مٹی ہے. انسان کی صلاحیت تعلیم کے بنا افسوسناک ہے. ڈیپلوریبل افسوسناک کو کہتے ہیں، اور بنا تعلیم کے اس کی صلاحیت کو پھینک دی جاتی ہے. چوتھی کہاوت میں سعدی لکھ رہے ہیں، قطرہ قطرہ مل کر دریا بنتا ہے اور دریا مل کر ایک سمندر بن جاتا ہے. تھوڑا تھوڑا کر کے چیزیں بہت بڑی ہو جاتی ہیں اور اناج در اناج مل کر گینری بن جاتے ہیں. گینری وہ جہاں تمام لوگوں کا اناج اسٹور کر کے رکھا جاتا ہے. آخری کہاوت، تم جتنی راز کی چیزیں رکھتے ہو وہ کبھی اپنے دوست کو مت بتاؤ. تمہیں کیسے پتا کہ وہ آگے جا کر کبھی تمہارا دشمن نہیں بن سکتا. ہر زخم مت دے اپنے دشمن کو، کیونکہ یہ ممکن ہے کہ وہ دشمن ایک دن آپ کا دوست بن جائے. تو یہاں تک ہم نے 5 اسٹوری کو بھی سمجھ لیا اور 6 کہاوتیں بھی پڑھ لی ہیں ہم نے. اب ہم جا رہے ہیں. اللہ حافظ، بائے بائے. اس سے پہلے کہ آپ چینل کو کلوز کریں، اب سبسکرائب کا بٹن دبا دیے، لائک کر لیے گا ویڈیو کو. ہم آپ کے بے حد شکر گزار رہیں گے. اللہ حافظ.